बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा से अपोजिशन की जानिब से अपने उम्मीदवार अब सामने लाना शुरू कर दिया गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने 9 उम्मीदवार पहले मैदान में उतारे थे, जिनमें 5 जनरल सीटों के लिए, 2 ख़वातीन की और 2 टेक्नोक्रेट की नशिस्तें थीं। अब अपोजिशन की जानिब से अभी तक की इत्तलात के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने तीनों नशिस्तों के लिए एक जनरल, एक टेक्नोक्रेट और एक खातून नशिस्त के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है, जबकि जेयूआई की जानिब से सिर्फ और सिर्फ एक जनरल सीट पर और मुस्लिम लीग नून की जानिब से भी सिर्फ एक जनरल सीट पर ऐलान किया गया है। खातून और टेक्नोक्रेट की सीट के ऊपर अभी तक कोई ऐलान नहीं किया गया है। अगर देखा जाए तो जो 3 लोग पीपल्स पार्टी की जानिब से सामने आए हैं, एक तो जो गीज़ान साहब हैं, गीज़ान मियां खेल साहब, उनका ताल्लुक देई खान से है और डेरा इस्माइल खान से। ज़ाहिर बात है वहाँ से पीपल्स पार्टी ने 2 सूबाई असम्बली की नशिस्तें जीती हैं, एक कौमी असम्बली नशिस्त जीती है, तो वहाँ से मियां खेल साहब ज़ाहिर बात है कि एक फ़र्स्ट चॉइस थे और उन्होंने सामने आना था। उन्हें टेक्नोक्रेट की नशिस्त पर टिकट जारी किया गया है। उनके साथ जो पिछली मर्तबा अगर हम लोग बात कर रहे हैं पीटीआई के साबिक सेनेटर फिदा मोहम्मद खान साहब, उन्हें इस बार पीपल्स पार्टी ने टिकट जारी किया है। यानी वो फिदा मोहम्मद खान साहब पिछली बार जो पीटीआई के सेनेटर थे, इस बार वो पीपल्स पार्टी के सेनेट के उम्मीदवार होंगे और अभी हाल ही में उनका टेन्योर मुकम्मल हुआ। इससे पहले वो खुद कौमी वतन पार्टी से थे, यानी जो आफ्ताब शेरपाव साहब की पार्टी थी, ग़ालिबन ज़िला नाज़िम थे उनकी पार्टी से। उनके भाई मुस्लिम लीग नून से सेनेटर रह चुके हैं। उन्हीं की खातून एक उनकी फैमिली मेंबर थी, वो पीटीआई की एमपीए रह चुकी हैं पिछले दौर के अंदर और उनके बेटे जेयूआई से मेयर के उम्मीदवार थे। वो खुद जेयूआई जो शिरानी ग्रुप है उनके साथ भी रहे हैं और अब वो पीपल्स पार्टी में आ गए हैं। तो पिछले कुछ दौर के अंदर वो शेरपाव ग्रुप, फिर नून लीग, फिर जेयूआई शिरानी और अब पीपल्स पार्टी में आए हैं। बीच में पीटीआई भी थी, तो ये 5-6 पार्टियां गुजार के वो पीपल्स पार्टी में आए हैं और पीपल्स पार्टी ने उन्हें अपना सेनेट का टिकट जारी कर दिया है। क्या तो उनके पास कोई ऐसी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग होगी कि वो यहाँ पर पीपल्स पार्टी की मजबूरी बन गए थे, या उनके पास बहुत ही भारी सरमाया होगा, क्योंकि सेनेट का इंतखाब तो होता ही पैसे की बुनियाद पर है। तो शायद यही बात हुई हो कि आप अपने लिए खुद ही मैनेज कीजिए, जो कुछ आपने करना है हम आपको टिकट दे देते हैं। तो पीपल्स पार्टी ने उन्हें टिकट दिया है और ऐन मुमकिन है कि उन्हें बार्गेनिंग टूल के तौर पर भी इस्तेमाल किया जाए अपना उम्मीदवार विड्रॉ करने के लिए। पीपल्स पार्टी ने उन्हें टिकट तो दे दिया है, लेकिन अब देखना है कि आगे होता क्या है। दूसरे उम्मीदवार वहाँ से पीपल्स पार्टी की तीसरी मर्तबा सेनेट के लिए उम्मीदवार होंगी रुबीना खालिद साहिबा। उन्होंने 2012 में पहली मर्तबा सेनेटर बनी, 2018 में फिर सेनेटर बनी और अब 2024 के लिए भी वो उम्मीदवार हैं। और क्योंकि शुरू से ही उनका ख़ानदान पीपल्स पार्टी के साथ रहा है, उनके वालिद, उनके भाई वो इस वक्त यूथ विंग जो वुमेन विंग है उसकी सूबाई सदर भी हैं, तो उन्हीं को टिकट जा रहा था और उन्हीं का नाम भी आ रहा था। गो के उनका नाम कौमी असम्बली के लिए तरजीही फहरिस्त में पहले नंबर पर कहा जा रहा था, लेकिन उनका नाम ड्रॉप हुआ और उन्होंने कोई गिला शिकवा नहीं किया, खामोशी से अपना काम जारी रखा। जो एक मुश्किल दौर था इंतखाबात का, उसके अंदर उन्होंने अपने से पूरी मुहिम चलाई, पार्टी के लिए भी चलाई, भाई के लिए भी चलाई और यहाँ पे वुमेन विंग को भी फ़ाल किया। बिलावल भुट्टो के आने पर भी यहाँ पे जितने भी जलसे हुए वहाँ पे ख़वातीन की नुमाइंदगी उन्होंने यकीनी बनाई और भारी तादाद में यकीनी बनाई, तो उनका टिकट तो वाज़ेह है कि उनको मिलना था। ये जेयूआई की जानिब से एक बहुत ही बड़ा सरप्राइज़ और बहुत ही पॉजिटिव स्टेप, इसको तो पॉजिटिव ही कहना चाहिए, कि उन्होंने अताउल्लाह दरवेश साहब को टिकट जारी किया है। जनरल सीट के ऊपर वो उम्मीदवार होंगे। ये एक बहुत बड़ी और अच्छी डेवलपमेंट है जेयूआई के वर्कर्स के लिए। अमूमी तौर पे ये गिला होता है कि जेयूआई जो हैं वो वर्कर्स को बहुत कम मौका देते हैं, लेकिन ये एक बहुत ही अहम नशिस्त है और उसके लिए किसी वर्कर को आगे लाना, ये जेयूआई की जानिब से बहुत ही पॉजिटिव साइन है। अताउल्लाह साहब एक प्योर वर्कर हैं और सवाबी में जब उन्हें क़यादत ने कहा इलेक्शन लड़ा, जब क़यादत ने कहा सवाबी से ना लड़ो, नहीं लड़े। आ गए पेशावर में क़यादत ने कहा PK 79 से पेपर जमा कराएं, उन्होंने लब्बैक कहा, जमा करा दिया। फिर इलेक्शन लड़ने का कहा, इलेक्शन लड़ा, वोट भी मांगा और अपनी हार भी ग्रेसफुली तस्लीम कर ली, हर एक चीज़। फिर इसके बाद जब सेनेट इंतखाब हो रहा था, अभी जो हो रहा है, उसके लिए भी उनको जब पूछा गया तो मुझे क़यादत ने कहा कि आप कागज़ जमा कराएं, मैंने जमा करा दिए। तो वो
پارٹی کے ساتھ ایک لائل ورکر کے طور پہ جانے جاتے ہیں، اور ان کے آنے سے بہت زیادہ جے یو آئی کے جو ورکرز ہیں وہ بہت زیادہ پرجوش ہیں، کافی انہیں خوشی ہو رہی ہے، ایک اونرشپ مل رہی ہے ورکر کو بھی کہ ہاں اس پارٹی کے اندر ہمارا بھی کچھ ہے، ہمارا بھی حصہ ہے، ہمیں بھی سنا جا سکتا ہے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ دلاور خان صاحب اور طلحہ محمود صاحب وہ دونوں بھی جے یو آئی کے امیدوار ہوں گے ٹیکنوکریٹ کی نشست کے لیے اور ایک جنرل سیٹ کے لیے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کب اناؤنسمنٹ ہوتی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب پاکستان آ جائیں گے آج کل میں، اور پھر 26 تاریخ ہے آخری ٹکٹ جمع کرانے کی، تو تب تک یہ فیصلہ بھی ہو جائے گا۔ مسلم لیگ نون کی جانب سے موروثی سیاست ہی ہے۔ امیر مقام صاحب خود صوبائی صدر ہیں، وفاقی وزیر لگ گئے سیفران کے، ان کے بھائی ڈاکٹر عباد صاحب وہ یہاں پہ لگ گئے اپوزیشن لیڈر خیبر پختونخوا اسمبلی میں، اور اب ان کے بیٹے جو سابق ضلع ناظم ہیں نیاز احمد صاحب، انہیں وہ یہاں سے سینیٹر بنانے کی تیاری کر رہے ہیں، انہیں سینیٹ کا ٹکٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ مسلم لیگ نون میں اس پورے خیبر پختونخوا میں کوئی بھی دوسرا کوئی ایسا اہل بندہ نہیں تھا کہ یا وہ وفاقی وزیر بنتا، یا وہ یہاں پہ اپوزیشن لیڈر بنتا، یا وہ یہاں پہ سینٹ کا امیدوار بنتا۔ یہ سب کا سب جو معاملہ ہے وہ صرف ایک گھر تک محدود ہو کے رہ گیا ہے، اور ایک ہی گھر سے فیصلہ بھی ہوگا، ایک ہی گھر سے امیدوار بھی آئیں گے، اور ایک ہی گھر سے تمام جو ہے وہ سیاست کی جائے گی۔ تو امیر مقام صاحب کے بیٹے جو ہیں نیاز احمد صاحب، انہیں یہاں پہ ٹکٹ جاری کیا گیا ہے۔ شاید وہ بہت ٹیلنٹڈ ہو، بہت ہی ایکسٹراڈنری ٹیلنٹ ہو، سامنے آئے ہوں، لیکن ظاہری بات ہے کہ باپ بیٹے کا ایک اثر تو رہتا ہی ہے کہ وہ ان کے والد ہیں، اسی بنیاد پر وہ آگے آ رہے ہیں۔ ضلع ناظم بھی انہیں والد نے بنایا تھا، اور اب یہاں بھی انہیں والد ہی ساتھ لے کے آ رہے ہیں۔ ابھی تک نون لیگ نے کسی اور ٹکٹ ہولڈر کا اعلان نہیں کیا ہے۔ وہاں پر بھی تاج محمد افریدی صاحب وہ بھی پر تول رہے ہیں، عین ممکن ہے کہ انہیں بھی ٹکٹ جاری کر دیا جائے، لیکن وومن سیٹ پہ بھی ان کے پاس یہاں پہ خواتین موجود ہیں، لسٹ میں ان کے نام موجود ہے، تو وہاں بھی ٹکٹ جاری ہوگا۔ تو یہ تینوں پارٹیاں ان 3 نشستوں کے لیے عین ممکن ہے کہ آپس میں جوڑ توڑ کریں، ایک خاتون، ایک ٹیکنوکریٹ اور ایک جنرل، ان تینوں کا ڈیوائڈ ہو جائے، اور ایک آدھ سیٹ کے لیے کیونکہ ایک اور جنرل بھی چانس بنتا ہے، اگر یہ حلف برداری ہو جاتی ہے تو وہ جو بڑی پارٹی ہوگی وہ یہاں پہ اپنی کوشش کرے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کی جانب سے فضل حنان صاحب ایک نام اس میں سامنے آیا، میں نے کچھ پتہ کیا کہ آخر یہ ہیں کون، تو بتایا جا رہا ہے کہ یہ عاطف خان صاحب کے بھائی ہیں۔ ان کا نام جنرل سیٹ میں بھی کلیئر ہے، اور غالباً ٹیکنوکریٹ میں بھی ان کا نام کلیئر ہے، دونوں جگہوں پہ ان کا نام موجود ہے، اور ان کے لیے بھی کوشش ہو رہی ہے کہ پی ٹی آئی جو ایک چھٹا جنرل سیٹ کا سینیٹر نکالنے کی کوشش کر رہی ہے، وہاں پہ ان کا نام شامل کیا جائے۔ اب کیونکہ خرم ذیشان صاحب کے نام پیپر ریجیکٹ ہو چکے ہیں، اپیل کیا انہوں نے، اور ہوپ فلی وہ کلیئر ہو جائیں گے، لیکن اگر وہ کلیئر نہیں ہوتے ہیں تو یہاں پہ پھر اس نام کے لیے کوشش کی جا رہی ہے جو شفقت صاحب ہیں ملاکنڈ سے، ایک ان کو ایڈجسٹ کیا جائے اور دوسرا ان کو ایڈجسٹ کیا جائے، یہ 2 نام آگے آ رہے ہیں۔ تو یہاں پر بھی موروثیت ہے، ظاہری بات ہے شاہرام ترقی صاحب کے بھائی جو ہیں وہ صوبائی وزیر ہیں، تو عاطف خان صاحب کے بھائی جو ہیں وہ سینیٹر کیوں نہیں بن سکتے؟ تو یہاں پر بھی پھر ظاہری بات ہے کہ باپ بھائی کا تعلق ہے، بھائی بھائی لوگ ہیں، تو سب کچھ ہو رہا ہے۔ اگر علی امین گنڈاپور صاحب کے بھائی ایم این اے کے امیدوار بن سکتے ہیں تو پھر یہاں پر کیوں بھائی جو ہے وہ سینٹ کا امیدوار نہیں بن سکتا؟ دیکھنا یہ ہے کہ یہ موروثیت کس حد تک جاتی ہے۔ ہر ایک جماعت میں موروثیت ہی چل رہی ہے، چاہے ہم لوگ پیپلز پارٹی کو دیکھ رہے ہیں تو آصفہ بھٹو زرداری سامنے آ گئی ہیں، جے یو آئی کو دیکھتے ہیں تو ضیاء الرحمان صاحب سامنے آ گئے ہیں، پی ٹی آئی کو دیکھتے ہیں تو فیصل امین گنڈاپور صاحب سامنے آ گئے ہیں، یا شاہرام ترقی صاحب کے بھائی ہیں، عاطف خان صاحب کے بھائی ہیں۔ تقریباً ہر ایک جماعت کے اندر ہمیں یہ چیزیں نظر آ رہی ہیں، میکسیمم جماعتوں کے اندر۔ نون لیگ کے اندر دیکھا جائے تو امیر مقام صاحب ہیں، ان کے بھائی ہیں، ان کے بیٹے ہیں۔ ظاہری بات ہے اے این پی کے اندر بھی وہی صورتحال ہے، وہ تو خیر پارٹی کی اپنی ایک موروثیت ہے وہ آ رہی ہے، لیکن باقی جگہوں پر بھی آپ کو یہی سب کچھ نظر آ رہا ہے۔ بلور خاندان ہے، وہاں پہ ایمن ولی صاحب کا خاندان ہے، تو یہ موروثیت ہر ایک جماعت میں ہے، اس لیے کسی دوسری جماعت کے اوپر تنقید کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سوائے جماعت اسلامی کے۔ باقی ہر ایک جماعت نے موروثیت کو ہی پروان چڑھایا ہے اور اسی کو سپورٹ کرتی آئی ہے۔